जिस बच्चे ने बचपन में घर, बाप और सल्तनत तीनों को हाथ से जाते देखा हो, वह बड़ा होकर या तो टूट जाता है या फिर पत्थर बन जाता है। बचपन में वो कभी कंधार में छुपता रहा, कभी ईरान की सरहदों पर भटकता रहा। 13 साल की उम्र में जब अकबर को ताज पहनाया गया तो दरबार ने नारा लगाया, मगर अकबर के दिल में शोर था। उसे पता था कि ताज उसके सिर पर है, मगर पकड़ किसी और की है। वो समझ गए कि बादशाह होने का मतलब सिर्फ हुक्म देना नहीं, बल्कि हर गलत फैसले का बोझ अकेले उठाना है। अकबर ने किताबों को नहीं, इंसानों को पढ़ा। उन्होंने बहुत खून देखा और बहुत खून बहाया। पानीपत की जंग, राजपूताना की लड़ाइयाँ, विद्रोहों का कुचल जाना, इन सब ने अकबर को ताकतवर बनाया। यह कदम अकबर को दूसरों से अलग बनाता है, क्योंकि वह दुश्मनों को भी इंसान समझने लगे थे। सलीम नशे में डूबा रहता था, ऐश करता था, बाप की बात नहीं मानता था, यहाँ तक कि उसने बगावत भी कर दी। अकबर के आखिरी दिन की बात करें तो अकबर के आखिरी दिन बहुत भारी थे। बीमारी, तन्हाई, बेटे की बगावत, तीनों ने उन्हें तोड़ दिया था। 2014 से अचानक मुगलों पर बहस तेज हो गई है। कभी औरंगजेब तो कभी बाबर तो कभी अकबर। आज सिर्फ एक बादशाह अकबर के बारे में बात करते हैं कि आखिर मसला है क्या। जब अकबर का नाम लिया जाता है ना, तो लोग कहते हैं अकबर महान था, मगर कोई यह नहीं पूछता कि वो महान बना कैसे, क्योंकि अकबर की कहानी ताकत से कम और डर से ज़्यादा बनी है। जिस बच्चे ने बचपन में घर, बाप और सल्तनत तीनों को हाथ से जाते देखा हो, वह बड़ा होकर या तो टूट जाता है या फिर पत्थर बन जाता है। अकबर ने पत्थर बनना चुना, मगर अंदर से वो हमेशा इंसान ही रहा। बचपन में वो कभी कंधार में छुपता रहा, कभी ईरान की सरहदों पर भटकता रहा। उस बच्चे ने देखा कि आज जो लोग सलाम ठोकते हैं, वही कल मुंह फेर लेते हैं। यही वजह थी कि अकबर को जिंदगी भर किसी पर पूरा भरोसा नहीं हुआ। 13 साल की उम्र में जब अकबर को ताज पहनाया गया तो दरबार ने नारा लगाया, मगर अकबर के दिल में शोर था। उसे पता था कि ताज उसके सिर पर है, मगर पकड़ किसी और की है। बैरम खां जैसे लोग हर फैसला लेते थे। अकबर चुप रहता था, सुनता रहता था, सीखता रहता था। वो जान गया था कि जल्दबाजी में ताकत दिखाने वाला बादशाह ज़्यादा दिन नहीं टिकता। लेकिन वो उस वक्त बच्चे थे। लेकिन यह चुप्पी उसके लिए आसान नहीं थी। उसे लगता था कि लोग उसके पीठ पीछे हंसते होंगे, अनपढ़ बादशाह, बच्चों जैसा। यही बात उसे रातों रात सोने नहीं देती थी, क्योंकि सब जानते हैं कि अकबर बिना पढ़े लिखे थे। जब बैरम खां को हटाया गया तो दुनिया ने कहा अकबर ने अपनी सत्ता मजबूत कर ली, मगर अकबर जानते थे कि उसने अपने साए को खो दिया है। उस दिन के बाद अकबर ज़्यादा गंभीर हो गए, हंसना कम, सोचना ज़्यादा। वो समझ गए कि बादशाह होने का मतलब सिर्फ हुक्म देना नहीं, बल्कि हर गलत फैसले का बोझ अकेले उठाना है। अकबर पढ़े लिखे तो थे नहीं, मगर वह बेवकूफ़ नहीं थे। उन्हें अपनी कमी का एहसास था और शायद इसी वजह से वो हर अक्लमंद इंसान को अपने पास रखते थे। वो कहते थे तुम पढ़े लिखे हो, मुझे सुनाओ। अकबर ने किताबों को नहीं, इंसानों को पढ़ा। उन्हें यह जानना था कि किसी हिंदू के दिल में क्या चलता है, किसी मुसलमान के जहन में क्या चलता है, किसी जैन साधु क्यों हिंसा से डरते हैं और किसी ईसाई पादरी को मसीही क्यों दिखते हैं। इबादत खाना इसी तलाश की पैदाइश थी। वहाँ बहस कम और अकबर की बेचैनी ज़्यादा होती थी। अकबर की ज़िंदगी का एक कड़वा सच यह भी है कि उन्होंने बहुत खून देखा और बहुत खून बहाया। पानीपत की जंग, राजपूताना की लड़ाइयाँ, विद्रोहों का कुचल जाना, इन सब ने अकबर को ताकतवर बनाया, मगर हल्का नहीं किया। चित्तौड़ की जीत के बाद अकबर के अंदर कुछ टूट गया। बाहर से फतह, अंदर से सन्नाटा। वो समझ नहीं पाए कि इतिहास जीत लिखेगा, मगर जो रोते हुए चेहरे थे वो कोई नहीं लिखेगा। शायद इसीलिए बाद में अकबर ने ज़बरदस्ती धर्म बदलवाने पर रोक लगाई। यह कोई दया नहीं थी, यह उनकी अपनी थकान थी। अकबर और राजपूतों का रिश्ता अक्सर राजनीति कहा जाता है, मगर असल में यह डर और सम्मान का मिला जुला रिश्ता था। अकबर ने देखा था कि राजपूत हार कर भी झुकते नहीं हैं, तो उन्होंने समझ लिया कि ऐसे लोगों को तलवार से नहीं, इज्जत से जीता जाता है।
اس لیے انہوں نے انہیں اپنے دربار میں جگہ دی، اونچے عہدے دیے۔ یہ قدم اکبر کو دوسروں سے الگ بناتا ہے کیونکہ وہ دشمنوں کو بھی انسان سمجھنے لگے تھے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ دشمنوں کے ساتھ برا برتاؤ کیا جاتا تھا، لیکن انہوں نے یہ پہل کی کہ دشمنوں کو بھی انسان سمجھنے لگے تھے۔ سلیم یعنی جہانگیر اکبر کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان تھے۔ ایک طرف سلطنت، دوسری طرف اولاد۔ سلیم نشے میں ڈوبا رہتا تھا، عیش کرتا تھا، باپ کی بات نہیں مانتا تھا، یہاں تک کہ اس نے بغاوت بھی کر دی تھی۔ کسی اور بادشاہ ہوتا تو سر قلم کر دیتا، مگر اکبر رک گئے۔ انہوں نے سوچا کہ اگر میں نے اپنے بیٹے کو مار دیا تو میں اور میرے دشمنوں میں فرق ہی کیا رہے گا۔ یہ فیصلہ اکبر کو کمزور بھی بناتا ہے اور مہان بھی۔ دین الہی کو لوگ اکبر کی ناکامی کہتے ہیں اور شاید وہ صحیح بھی ہے، مگر ہر ناکامی کے پیچھے ایک مجبوری ہوتی ہے۔ اکبر چاہتے تھے کہ لوگ مذہب سے اوپر اٹھ کر انسان بنے، مگر انسان تیار نہیں تھے۔ اکبر سمجھ گئے کہ سوچ بدلنے میں صدیاں لگتی ہیں، حکم سے بدلی جاتی ہے۔ اکبر کی ایک چھپی ہوئی عادت یہ بھی تھی کہ وہ اکثر رات کو بھیش بدل کر شہر میں نکل جاتے تھے۔ انہیں جاننا تھا کہ ان کی حکومت کا اثر زمین پر کیا ہے۔ ایک بار کسی غریب عورت نے کہا، بادشاہ تو بڑا ہے مگر ہمارے دکھ چھوٹے نہیں ہیں۔ یہ بات اکبر کے دل میں گھر کر گئی۔ اس نے اسی وقت افسروں کو ڈانٹا کیونکہ اسے سمجھ آ گیا تھا کہ دربار میں بیٹھ کر انصاف کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ اکبر کے آخری دن کی بات کریں تو اکبر کے آخری دن بہت بھاری تھے۔ بیماری، تنہائی، بیٹے کی بغاوت، تینوں نے انہیں توڑ دیا تھا۔ وہ اکثر کھڑکی سے باہر دیکھتے رہتے تھے جیسے زندگی سے کوئی جواب مانگ رہا ہو۔ انہوں نے کہا تھا، میں نے لوگوں پر راج کیا مگر خود پر نہیں کر پایا۔ یہ واقعہ اکبر کی پوری زندگی بیان کر دیتے ہیں۔ اکبر مر گئے مگر سوال چھوڑ گئے، کیا طاقت سے انسان بدلے جا سکتے ہیں؟ کیا تاج پہن لینے سے سکون مل جاتا ہے؟ اکبر کی چھپی ہوئی کہانی یہی کہتی ہے کہ وہ آخری سانس تک ان سوالوں سے لڑتے رہے۔ انہوں نے سلطنت کھڑی کی مگر سکون نہیں، اور شاید اسی ادھورے پن کی وجہ سے اکبر آج بھی زندہ ہیں، اتہاس کی کتابوں میں نہیں بلکہ ہمارے سوالوں میں۔ تو آج جب ہم اکبر کو مہان کہتے ہیں نا، تو ایک پل رک کر سوچنا ضروری ہے۔ مہان ہونا مطلب صرف فتوے گنوانا نہیں ہوتا۔ اگر ایسا ہوتا تو ہر تلوار اٹھانے والا مہان کہلاتا۔ اکبر کی کہانی ہمیں یہ نہیں سکھاتی کہ کیسے راج کیا جائے، بلکہ یہ سکھاتی ہے کہ طاقت ملنے کے بعد انسان کیسے بچا رہے۔ ایک بچہ جس نے بچپن میں سب کچھ کھو دیا، اگر بڑا ہو کر سخت نہ بنے تو ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر سخت بنا مگر بے رحم نہیں، اس نے جنگ کی مگر ہر جنگ نے اس کے دل پر ایک زخم چھوڑا۔ انہوں نے فرمان جاری کیا مگر ہر فرمان کے بعد اپنے ضمیر سے سوال کیا۔ اکبر کے پاس تاج تھا، فوج تھی، خزانہ تھا، مگر سکون نہیں تھا، اور شاید یہی سکون کی کمی انہیں دوسروں کے قریب لے گئی۔ وہ مذہب کے نام پر بٹی دنیا کو جوڑنا چاہتے تھے مگر دنیا تیار نہیں تھی۔ انہوں نے کوشش کی، ناکام رہے، مگر کوشش کرنا چھوڑی نہیں۔ یہی انہیں عام بادشاہوں سے الگ کرتا ہے۔ آج بھی جب طاقت ہاتھ میں آتی ہے نا، تو انسان سب سے پہلے انسان ہونا بھول جاتا۔ اکبر ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ اگر تخت دل سے اونچا ہو جائے تو حکومت چلتی ہے، انصاف نہیں، اور جس دن انصاف مر جاتا ہے اس دن سلطنت زندہ رہ کر بھی کھوکھلی ہو جاتی ہے۔ اکبر کی اصلی وراثت اس کی عمارتیں نہیں، اس کی فتح نہیں، بلکہ ان کے سوال ہے۔ کیا ہم مذہب سے پہلے انسان بن سکتے ہیں؟ کیا ہم طاقت پا کر بھی ضمیر زندہ رکھ سکتے ہیں؟ اور شاید یہی سوال اکبر کو آج بھی زندہ رکھتے ہیں، کیونکہ تاج مٹ جاتے ہیں، سلطنتیں ختم ہو جاتی ہیں، مگر سوال کبھی نہیں مرتے۔